वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं एस्ट्रो हीलिंग और मैं हूं आपका होस्ट मिर्ज़ा हमज़ा। आज की हमारी इस वीडियो का टॉपिक है आपका मई का ये हफ्ता कैसा रहेगा। तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप इस चैनल पे नए हैं अभी सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँच सकें। बुर्ज हमल मुख्तलिफ तफरीही और कारोबारी अमूर के सिलसिले में वक्त की सही तकसीम कर सकेंगे। मुस्तकबिल के अमूर दरख्शां रहेंगे और रोमानवी अंसर खुशगवार रहेगा। बात करते वक्त एहतियात से काम लें। अपनी सेहत जिस्मानी का ख़ास ख्याल रखें। सरमायाकारी में अफवाहों पर यकीन ना करें। किसी अहम शख्सियत से कारोबारी लेन देन भी कर सकेंगे। अगर आप अपनी मुश्किलात में कमी और अपनी परेशानियों का ख़ात्मा चाहते हैं तो आपको अपने सितारे मरीख की लो बनवा कर अपने पास रखने से काफ़ी फ़ायदा हासिल होगा। ये लो आपके लिए फ़तेहनामे का काम करेगी और ये आप हमसे हासिल कर सकते हैं। बुर्ज सौर मुश्तरका कारोबारी अमूर आपके लिए परेशानी का बाइस बनेंगे। सफ़र करना मुफीद रहेगा। ड्राइविंग में एहतियात से काम लें। दूसरे अफराद का भी तावन हासिल होगा। बच्चों की सेहत के हवाले से इत्मीनान रहें। मुस्तकबिल के सिलसिले में मसरूफ़ रहेंगे। काम के दौरान अपनी सलाहियतों को बरोए कार लाएं तो आपको कामयाबी हासिल होने के काफ़ी अमकानात हैं। अगर आप अपनी मुश्किलात में कमी और अपनी परेशानियों का ख़ात्मा चाहते हैं तो आपको अपने सितारे की लोहे ज़हरा बनवा कर अपने पास रखने से काफ़ी फ़ायदा हासिल होगा। ये लो आपके लिए फ़तेहनामे का काम करेगी और ये आप हमसे हासिल कर सकते हैं। बुर्ज जोज़ा नज़दीकी अफराद से तावन हासिल कर सकेंगे। आप महसूस करेंगे कि बाज़ अफराद शर्मिंदगी की तरफ माइल हैं। दोस्तों का तावन हासिल कर सकेंगे। सरमायाकारी मुफीद रहेगी। अपने अफसरान बाला का तावन हासिल कर सकेंगे। निजी सरमायाकारी मुफीद रहेगी। दूसरे अफराद के तावन से कारोबार में फ़ायदा हासिल होगा। सफ़र करना आपके लिए काफ़ी बेहतर रहेगा। घरेलू ख़ानदानी और जायदाद के सिलसिले में दिलचस्पी आपके लिए मुफीद रहेगी। अगर आप अपनी मुश्किलात में कमी और अपनी परेशानियों का ख़ात्मा चाहते हैं तो आपको अपने सितारे की लोहे अतारत बनवा कर अपने पास रखने से काफ़ी फ़ायदा हासिल होगा। ये लो आपके लिए फ़तेहनामे का काम करेगी और ये आप हमसे हासिल कर सकते हैं। बुर्ज सरतान मुलाजमत पेशा अफराद अपने वक्त का बेहतरीन इस्तेमाल कर सकेंगे। शरीक हयात की सेहत जिस्मानी का ख्याल रखें। कोई अहम खुशखबरी सुनने को मिलेगी। मुश्तरका सरमायाकारी से आमदन में इजाफा होगा। आप अपनी समाजी हैसियत को बेहतर बना सकेंगे। नए कारोबार के अमूर तय पाएंगे। तलीमी अमूर के सिलसिले में सफ़र पेश आ सकता है। मुलाजमत पेशा अफराद तरक्की हासिल कर सकेंगे। अगर आप अपनी मुश्किलात में कमी और अपनी परेशानियों का ख़ात्मा चाहते हैं तो आपको अपने सितारे की लोहे कमर बनवा कर अपने पास रखने से काफ़ी फ़ायदा हासिल होगा। ये लो आपके लिए फ़तेहनामे का काम करेगी और ये आप हमसे हासिल कर सकते हैं। बुर्ज असद कारोबारी मसाइल को हल कर सकेंगे। समाजी मसरूफियात बढ़ जाएंगे। फजूल खर्ची से इज्तनाब करें। जहनी परेशानियों का खदशा है। अपनी सेहत जिस्मानी का भी ख्याल रखें और शरीकार से उलझने से गुरेज करें। निजी मसरूफियात में इजाफा होगा और शरीक हयात से तावन हासिल करने की कोशिश करें। अहम अमूर में आपको कामयाबी हासिल होने के बहुत अमकानात हैं। अगर आप अपनी मुश्किलात में कमी और अपनी परेशानियों का ख़ात्मा चाहते हैं तो आपको अपने सितारे की लोहे शम्मस बनवा कर अपने पास रखने से काफ़ी फ़ायदा हासिल होगा। ये लो आपके लिए फ़तेहनामे का काम करेगी और ये आप हमसे हासिल कर सकते हैं। बुर्ज सुमला टेलीफोन या कॉल आपके लिए अहमियत के हामिल होंगे।
شادی بیاہ کے امور توجہ طلب ہوں گے۔ آپ رومانوی خواہشات کی تکمیل کے لیے کافی پرامن ہوں گے۔ نجی مشاغل میں مصروف رہیں گے جس سے ذہنی تھکاوٹ کا اندیشہ ہے۔ دوستوں میں حیثیت و شخصیت ابھرے گی۔ بے روزگار افراد کو روزگار کے موقع ملیں گے۔ ملازمت پیشہ افراد سماجی امور میں مصروف رہیں گے۔ صحت جسمانی کا بھی آپ کو خاص خیال رکھنے کا مشورہ دیا جاتا ہے۔ اگر آپ اپنی مشکلات میں کمی اور اپنی پریشانیوں کا خاتمہ چاہتے ہیں تو آپ کو اپنے ستارہ کی لوح عطارد بنوا کر اپنے پاس رکھنے سے کافی فائدہ حاصل ہوگا۔ یہ لوح آپ کے لیے فتح نامے کا کام کرے گی اور یہ آپ ہم سے حاصل کر سکتے ہیں۔ برج میزان، نجی امور میں خاموشی سے کام کرنا آپ کے لیے فائدہ مند رہے گا۔ اپنے جذبات پر کنٹرول کریں۔ سوشل سرگرمیوں سے لطف اندوز ہو سکیں گے۔ خود اعتمادی عزیز و اقارب سے کشیدگی ختم کرنے میں اہم کردار ادا کرے گی۔ قانونی امور میں اچانک کامیابی حاصل ہوگی۔ لوگوں کے ساتھ لین دین کرتے وقت محتاط رویہ اختیار کریں۔ آپ اہم امور میں مصروف رہیں گے۔ اگر آپ اپنی مشکلات میں کمی اور اپنی پریشانیوں کا خاتمہ چاہتے ہیں تو آپ کو اپنے ستارے کی لوح زہرا بنوا کر اپنے پاس رکھنے سے کافی فائدہ حاصل ہوگا۔ یہ لوح آپ کے لیے فتح نامے کا کام کرے گی اور یہ آپ ہم سے حاصل کر سکتے ہیں۔ برج عقرب، مستقبل کے لیے آپ کاروباری معاہدے طے کر سکیں گے۔ مشترکہ سرمایہ کاری منافع بخش ہوگی۔ سفر کے منصوبے میں رکاوٹ کا خدشہ ہے۔ آپ خاموشی سے اپنے مسائل کو حل کرنے میں مصروف رہیں گے جس میں کامیابی بھی حاصل ہونے کے امکانات ہیں۔ نجی ترقی کے لیے نئے معاہدوں پر کام کر سکیں گے۔ آپ اپنے خیالات کو کامیابی سے عملی جامہ بھی پہنا سکیں گے۔ اگر آپ اپنی مشکلات میں کمی اور اپنی پریشانیوں کا خاتمہ چاہتے ہیں تو آپ کو اپنے ستارے کی لوح مریخ بنوا کر اپنے پاس رکھنے سے کافی فائدہ حاصل ہوگا۔ یہ لوح آپ کے لیے فتح نامے کا کام کرے گی اور یہ آپ ہم سے حاصل کر سکتے ہیں۔ برج قوس، رومانوی معاملات اور دلی معاملات آپ کی زندگی میں خوشگوار تبدیلی لائیں گے۔ گھریلو اور خاندانی امور میں آپ کی دلچسپی بڑھے گی۔ دیر دینہ خواہشات کی تکمیل کر سکیں گے۔ نزدیکی دوستوں کا تعاون حاصل ہوگا۔ دوسرے افراد کی مدد سے آپ اپنے وقت کا صحیح استعمال کر سکیں گے۔ تنہائی میں کام کرنا فائدہ مند رہے گا۔ آپ کوئی خوشخبری سن سکیں گے۔ موڈ خوشگوار رہے گا۔ اگر آپ اپنی مشکلات میں کمی اور اپنی پریشانیوں کا خاتمہ چاہتے ہیں تو آپ کو اپنے ستارے کی لوح مشتری بنوا کر اپنے پاس رکھنے سے کافی فائدہ حاصل ہوگا۔ یہ لوح آپ کے لیے فتح نامے کا کام کرے گی اور یہ آپ ہم سے حاصل کر سکتے ہیں۔ برج جدی، روپے پیسہ کے مسائل پر جذباتی رویہ اختیار نہ کریں۔ آپ صحت جسمانی کی بہتری کے لیے کوشش کر سکیں گے۔ کسی مہمان کی آمد آپ کی مصروفیات کی وجہ بنے گی۔ اپنی دیر دینہ خواہشات کی تکمیل کر سکیں گے۔ کاروباری امور میں فائدے سے آپ اپنے مستقبل کو درخشاں بنائیں گے۔ جائیداد سے متعلق خاندان مسائل کو حل کرنے کے لیے کافی بہتر رہیں گے۔ سماجی امور میں زیادہ تر وقت گزارنے میں کامیاب ہوں گے۔ اگر آپ اپنی مشکلات میں کمی اور اپنی پریشانیوں کا خاتمہ چاہتے ہیں تو آپ کو اپنے ستارے کی لوح زحل بنوا کر اپنے پاس رکھنے سے کافی فائدہ حاصل ہوگا۔ یہ لوح آپ کے لیے فتح نامے کا کام کرے گی اور یہ آپ ہم سے حاصل کر سکتے ہیں۔ برج دلو، روپے پیسے سے متعلق مسائل حل کر سکیں گے۔ فضول خرچی سے پرہیز کریں۔ مشترکہ سرمایہ کاری بھی کر سکیں گے۔ ذرائع ابلاغ آپ کی بہتری کے لیے اہم رہیں گے۔ آپ گزشتہ نامکمل مسائل کو حل کر سکیں گے۔ سفر کا پروگرام بن سکتا ہے۔ کاروباری امور سے آپ اپنی خواہشات کی پوزیشن کو مستحکم کر سکیں گے۔ مسائل کو حل کرنے کا موقع ملے گا۔ اگر آپ اپنی
मुश्किलात में कमी और अपनी परेशानियों का खात्मा चाहते हैं तो आपको अपने सितारे की लोहे ज़ोहल बनवा कर अपने पास रखने से काफ़ी फ़ायदा हासिल होगा। ये लोह आपके लिए फ़तेहनामे का काम करेगी और ये आप हमसे हासिल कर सकते हैं। बुरज हौत मसाइल को हल करने के लिए तवज्जो दे सकेंगे, खामोशी से काम कर सकेंगे, तरक्की का अंसर गालिब रहेगा, कारोबारी मसरूफियात में इजाफा हो सकेगा। सेहत जिस्मानी का ख्याल रखें, तबीयत की नासाजगी का खदशा पाया जाता है। आप अपने ख्यालात को अमली जामा पहनाने के लिए कोशा रहेंगे। काम और मेहनत से मुतल्लक अमूर एहतियात के तालिब होंगे। निजी तरक्की का इम्कान है। अपनी पसंद की अशिया की खरीदारी के लिए आपको वक्त काफ़ी ज़्यादा दरकार होगा, टेंशन ना लें। अगर आप अपनी मुश्किलात में कमी और अपनी परेशानियों का खात्मा चाहते हैं तो आपको अपने सितारे की लोहे मुश्तरी बनवा कर अपने पास रखने से काफ़ी फ़ायदा हासिल होगा। ये लोह आपके लिए फ़तेहनामे का काम करेगी और ये आप हमसे हासिल कर सकते हैं। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और हमारी नई आने वाली वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल एस्ट्रो हीलिंग को सब्सक्राइब कर लें। अल्लाह हाफ़िज़।